अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। बहुत अच्छा लगा आप लोगों ने जिस तवज्जो से मेरी कहानी घुघु घोड़े सुनी, उससे ज़्यादा मज़ा आया। और ख़ास तौर पर मेरे तालिब इल्मों का जो फ़ीडबैक था वो बहुत मुझे अच्छा लगा कि उन्होंने कहा कि हमें कहानी पढ़ने से ज़्यादा कहानी सुनने का एक जो तजुर्बा है ये हमने ज़्यादा इससे लुत्फ़ उठाया और हमने बहुत कुछ सीखा। तो मकसद भी यही है कि जहाँ पर आज सोशल मीडिया के दौर में पूरी दुनिया एक दूसरे से मुखातिब होने के लिए, अपने बात को पहुँचाने के लिए कोशिश कर रही है, तो हम क्यों ना अपने चैनल के ज़रिए अदब का प्रचार करें, अदब की रिवायत को आगे बढ़ाएं, अपने उस मुकालमे को दोबारा से बहाल करें जो हमारी एक महफ़िलों का, बैठकों का और मुशायरों का एक तुर्रा इम्तियाज़ था। तो हम कोशिश करेंगे कि हम अपने इस चैनल के ज़रिए आपके साथ अदब का एक ऐसा माहौल पैदा करें जिसमें मुकालमे की सूरत पैदा हो। इसमें सिर्फ़ मैं अपनी कहानियाँ ही पेश नहीं करूँगी, बल्कि हमारे जो पुराने बड़े अफ़साना निगार हैं, उनकी कहानियों का भी एक ऐसा इंतख़ाब आपके सामने पेश करूँगी जो आपको सुनने में यकीनन बहुत अच्छा लगेगा। फिर सिर्फ़ हम इसमें कहानियाँ ही नहीं मुंतख़िब करेंगे, बल्कि इसमें कहानी का फ़न क्या होता है, कहानी की हैयत, टेक्नीक पर भी हम बात करेंगे। यहाँ तक कि ये सिलसिला थोड़ा-सा आगे बढ़ाएँगे इस चैनल के ज़रिए, तो हम कहानी लिखने के तरीके पर भी बात करेंगे। और इस तरीके से हम एक सिलसिला जो है ये आप लोगों की हौसला अफ़ज़ाई की वजह से मेरा एतमाद भी बहाल हुआ। और मैं इंशाल्लाह इसमें और भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो हमारे उर्दू के रीडर के लिए, उर्दू के नाज़िर के लिए बहुत मुफ़ीद हो सकती हैं, उस तमाम पहलुओं से इसका इहाता करने की कोशिश करूँगी। हम इसमें ऐसी डिबेट्स भी जनरेट करेंगे जिसके ज़रिए आप अदब के जो नज़री मबाहिस हैं उनसे भी वाकिफ़ हो सकेंगे, अदब के जो नए रुझानात हैं उसकी तरफ। तो गोया आप इस चैनल के साथ जितना भी हो सकेगा आपसे राब्ते रखने की एक कोशिश है ये। और आप इसमें इन टच रहेंगे तो इंशाल्लाह हम इसमें और भी वैरायटी पैदा करने की कोशिश करेंगे। अब लोग कहते हैं कि अदब में शायद उस तरह से आज की नई नस्ल उसमें उस तरह दिलचस्पी नहीं रखती, लेकिन ये मेरे लिए एक हैरत अंगेज़ और खुशगवार हैरत थी कि जिस तेज़ी के साथ आपने चैनल को सब्सक्राइब किया, जिस तेज़ी से इतनी तवील 10 से 15 मिनट की कहानी को जितने लोगों ने सुना, तो ये बड़ी एक खुशाइन बात है कि आज भी अदब को समझने वाले लोग मौजूद हैं, अदब से मोहब्बत करते हैं, कहानी सुनना चाहते हैं, कहानी को पढ़ना चाहते हैं। तो ये खुश आइंद बात है और इंशाल्लाह हम इसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए इस चैनल के ज़रिए जब आप इसको सब्सक्राइब करेंगे तो इसमें और भी वैरायटी बहुत सारी चीज़ें इंशाल्लाह नज़री, फ़िक्री और फ़नी हवाले से भी हम अदब को ज़ेर बहस लाते रहेंगे। तो आज भी मैंने आपके लिए एक अपनी कहानी का इंतख़ाब किया है जो किताब कतबों के दरमियान का एक हिस्सा है। कहानी का उन्वान है हिसार, हसार। कहानी शुरू करती हूँ। मैं अपनी तलाश के सफ़र में पीछे मुड़कर देखना नहीं चाहता, लेकिन माज़ी के बग़ैर हाल को कैसे मुतय्यन किया जा सकता है। शायद इसीलिए मेरा कोई मुस्तक़बिल नहीं, मगर वक्त से पहले ये कैसे तयन किया जा सकता है। मुमकिन है अभी बहुत दूर ही सही, लेकिन मुस्तक़बिल मुट्ठी भर फूल की पत्तियां हाथ में लिए मेरा मुंतज़िर खड़ा हो। शायद ऐसा हो, मगर मुस्तक़बिल से तो मैं खौफज़दा ही नहीं, और हाल से भी मैंने समझौता कर लिया है। मैं अखबारों के अंबार तले दबा हुआ दीमक नुमा कीड़ा, आहिस्ता आहिस्ता ख़बरें कुतर कुतर कर जोड़ता हूँ। फिर मशीनें, शोर और केरोसिन ऑयल की बदबू के साथ मिलकर सफ़ेद को स्याह करके एक तरफ फेंकती जाती हैं। पौ फटने से पहले ही छोटे छोटे हाथ, कमज़ोर जुस्सों वाले जवान और कई मर्तबा भद्दे मोटरसाइकिल सवार इन बंडलों को घसीट कर ले जाते हैं। रोशनी फैलते ही ये अल्फाज दीमक की तरह इंसानों को चाटने लगते हैं। मैं बहुत दिनों बाद अपनी नाइट शिफ्ट सुबह में तब्दील करवाने के लिए एडिटर के कमरे में गया था, मगर उसकी नज़रें सामने बैठी लड़की के पाँव पर लगी नेल पॉलिश को टटोल रही थीं। अब उसके नाखून नीले होना शुरू हो गए थे। इन नज़रों का जहर लड़की के बदन में सरायत कर गया था। अब मेरी मौजूदगी गैर ज़रूरी होती जा रही थी। फ़िज़ा में अजीब सा ताफ़ुन फैलने लगा और मैं अपनी ज़ुबान मुंह में लपेट कर रखते हुए वापस लौट आया था। इस ताफ़ुन ज़दा हाल पर भी मैं खुश नहीं तो मुतमईन ज़रूर था। दिन और रात के इस वक्फे में मुझे सिर्फ माजी से खौफ आता था। बाज़ औक़ात माजी काली स्याह रात बनकर मुझे निगलना चाहता, लेकिन मशीनों का शोर मुझे अपने दामन में छुपा लेता। मैं अखबार के दफ्तर में बैठा ख़बरों की सुर्खियों को तरतीब देकर अखबार का पेट भरता रहता। शाम के बाद मेरी दुनिया आबाद हो जाती।
صبح کی روشنی مجھ سے ملاقات کے لیے دروازے کے دریچوں سے جھانکتی، لیکن میں اپنے فلیٹ کے ایک نیم تاریک کمرے میں بوسیدہ فوم کے گدے میں تقریباً دھسا ہوا، منہ پر میلا تکیہ رکھے خاموشی سے پڑا رہتا۔ شام ہوتے ہی ملگجے اندھیرے میں کھانا کھا کر تیار ہو کر مشین کا ایک پرزہ بن جاتا۔ آبائی وطن کی محبت کے نغمے شاید لوگوں کے دلوں کو گرماتے ہوں، لیکن جنم بھومی کا تصور کر کے میری ریڑھ کی ہڈی میں ایک سنسناتا ہوا خوف رینگنے لگتا تھا۔ لاشعور میں چلتی فلم کی پٹی پر گاؤں کی گلیوں میں میں اب بھی بھٹکتا پھر رہا تھا، ایک موڑ سے دوسرے موڑ کی طرف مڑتے ہوئے میرا وجود ٹاٹ کے پردے کے پیچھے سے جھانکتی آنکھوں کے گھیرے میں آ جاتا۔ گرمیوں میں دوپہر ڈھلتے ہی سائے لمبے ہونے شروع ہو گئے تھے۔ میں اپنے گھر کی اونچی چھت والے کمرے کے ایک پلنگ پر لیٹا روشن دان سے آتی آوازوں کو تیز ہوتا ہوا محسوس کر رہا تھا، جس کی پچھلی دیوار اسی ٹاٹ والے پردے کے صحن میں تھی۔ قرآن پڑھتے بچوں میں استانی کی آواز کا لحن میرے وجود کو ایک مقدس حالے میں لے لیتا۔ گلی میں رکشوں کے بے ہنگم شور اور اسکول سے چھٹی ہونے کی گھنٹی مجھے پھر گھڑی دیکھے بغیر بتا دیتی کہ 2:30 بج چکے ہیں۔ اسکول کے گیٹ سے چھوٹی بڑی لڑکیاں ہم جولیوں سے باتیں کرتی، ہاتھ میں مکئی کا بھٹا لیے دنیا سے بے خبر اپنی اپنی منزل کی طرف رواں دواں ہوتی۔ حالانکہ منزل کس نے دیکھی ہے؟ میں نے یہ سارا منظر اپنے بوسیدہ گدے پر لیٹے لیٹے تصور کی آنکھ سے دیکھا تھا، جیسے تھوڑی دیر پہلے میں نے بند آنکھوں سے خواب دیکھا تھا، اب کھلی آنکھوں سے گلی کا منظر دیکھ رہا ہوں۔ یہ دونوں خواب پوری جزیات کے ساتھ میں اب بھی محسوس کر سکتا ہوں، جیسے میں گاؤں کے کمرے کی چھت پر لکڑی کے شہتیروں پر منقش ٹائلوں کو دیکھ سکتا تھا، جو اب ایک طرف سے جھول کھا رہی تھیں۔ بدلتے موسم نے ماضی کی دیواروں میں ایک دراڑ ڈال دی ہے، جسے میں کمرے میں لگی اینٹوں سے بھی بند نہیں کر سکتا۔ شام میں سڑک کے کنارے چلتے چلتے میں نے عادتاً سگریٹ سلگائی اور دھوئیں کو آہستہ آہستہ میٹھی کڑواہٹ کے ساتھ خارج کرنے لگا۔ دھوئیں کے بادل سے سرمئی بالوں والی بوڑھی ماں کی جھریوں بھرے چہروں پر سلگتی آنکھوں نے مجھے پھر سے گھورا۔ بدحواسی میں تقریباً سالم سگریٹ کو میں نے پاؤں کے نیچے مسل دیا۔ رات سے میری دوستی بہت پرانی تھی۔ گاؤں کے سرے پر موجود چوپال پر چارپائی ڈالے دیر تک جاگتے رہنا میری عادت تھی۔ گھر میں بھی اماں ابا سے دور صحن کے کونے میں اپنا بستر لگواتا، کیونکہ ابھی ابا کے سامنے سگریٹ پینے کا حوصلہ اپنے اندر پیدا نہ کر سکا تھا۔ تاروں کی چادر آسمان پر پھیلی تھی اور میں گرمیوں کی ہپ زدہ رات میں آنکھیں کھولے سونے کی کوشش کرنے لگا۔ میں آسمان اور زمین کے درمیان ایک بے بس ذرے کی طرح ساکن پڑا تھا کہ مٹی کا ایک چھوٹا سا ڈھیلا آ کر مجھے لگا۔ رات تو ہمیشہ سے ہی مجھ سے باتیں کرتی تھی اور اب ایک جاگنے کا بہانہ مل گیا۔ کاش وقت بھی مٹی کا ڈھیلا ہوتا، جسے پردے کے پیچھے سے جھانکتی لڑکی کی طرح میں بھی ہمت کر کے پھینک سکتا۔ جس نے صرف ملگجے اندھیرے کی طرح دنیا کو دیکھا تھا، آج اس نے بھی وقت کو آگے پھینکنے کی کوشش کی تھی، لیکن مجھ جیسے کھڑے پانی کے تالاب میں وقت کا پتھر بھی کوئی ہلچل پیدا نہ کر سکا۔ راستہ ختم ہو گیا تھا، کاش خیال کی بھی کوئی منزل ہوتی۔ آج کی رات بہت بوجھل تھی، کام سے بھی جی اچاٹ ہونے لگا۔ میرے پاس تو مطمئن ہونے کے لیے صرف حال ہی تھا، لیکن اب میں اس کے ساتھ بھی سمجھوتا نہیں کر پا رہا۔ آخر کس زمانے میں جیا جائے؟ صرف ماضی، حال اور مستقبل ہی کیوں؟ کیا آدمی زمانے کا قیدی ہے؟ شاید وقت ایک جبر ہے جسے ماضی سے حال اور حال سے ماضی کی طرف دھکیلا ہی نہیں جا سکتا۔ لیکن مجھے تو واپسی کی تمنا ہی نہیں تھی۔ ایک رات جب وہ اپنے وجود کے ساتھ میرے سامنے کھڑی تھی اور میں نے ساری قوت سے اسے وقت کی طرح پردے کے پیچھے دھکیلنے کی کوشش کی، لیکن وہ وقت سے بغاوت کر کے نکلی تھی۔ اگلے ہی لمحے اس کی واپسی کا سمے نکل چکا تھا۔ ابا اماں نے اس کے سر پر چادر ڈال کر اسے اس کے گھر والوں سے مانگ لیا تھا۔ دن چڑھتے ہی نکاح خواں کو بلا کر وقت کو پابند بنایا جانا تھا، مگر وقت کب زبردستی برداشت کرتا ہے؟ اسے اس کی رضا سے پہلے کب لایا جا سکتا تھا؟ گاؤں سے نکلنے والی پہلی بس کی آخری سیٹ پر بیٹھ کر میں بہت دور نکل آیا۔
یہاں تک کہ گھر والوں کے لیے میرا حال آہستہ آہستہ ماضی بنتا گیا۔ میں بس میں کھلی آنکھوں سے خواب دیکھتے ہوئے بڑے غور سے گھر کے کمرے کی چھت کو دیکھے جا رہا تھا، جس کی جھولتی ٹائلیں ٹھیک کروا کر کمرے کو سجا دیا گیا تھا۔ ٹاٹ کے پردے کے پیچھے کھڑی بے بس لڑکی وقت کو شکست دے کر میرے باپ کی دلہن بنی میرے گھر کے رنگین پلنگ پر فتح یاب بیٹھی تھی۔ اماں کی سرمئی بالوں کی چھاؤں سے جھانکتی آنکھیں مجھے اب بھی تلاش کر رہی تھیں، لیکن ماضی، حال اور مستقبل کی زمان و مکان کا قیدی کہیں بھی نہیں تھا۔